बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले आप पूरी दुनिया में जहाँ भी देख रहे हैं सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आपको शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। उसके बाद आज बात करेंगे कि ये अदलिया का पाकिस्तान की सियासत में किरदार, इमरान ख़ान के लिए जो प्लानिटरी फेवर्स आ रही हैं वो क्या हैं, और अब आगे आने वाले टाइम में जो पाकिस्तान की और आवाम की बदलती सूरत हाल है उस पर बस आपके चंद मिनट दरकार होंगे, क्योंकि ये अपडेट बहुत ज़रूरी थी। क्योंकि अभी जैसे ही ये मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया तो सबके अलग-अलग आपने देखे प्रोग्राम्स हुए कि आपकी जो सैटर्न के मुतालिक जो रीडिंग थी वो बहुत दुरुस्त निकली और अदलिया वाकई खड़ी हो गई जो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। जबकि आप लोगों को याद होगा मैंने बताया था कि 29 जून से सैटर्न ने जैसे ही रेट्रोग्रेड होना है तो उसने ये उसके बेसिक रोल में था अवाम का इकट्ठा होना, अवाम का किसी एक गोल पे इकट्ठा होना, पॉलिटिकल पार्टीज़ का अपने लिए नए मंशूर बनाना और अदलिया का नए कवानीन की तशरीह के साथ साथ नेशनल इंटरेस्ट के बड़े बड़े फ़ैसलों को तेज़ी से लेना और करना। शायद ये आप लोग देखेंगे जो इस मोहम्मद उसामा अली ऑफिशियल पे भी जो हमारी सैटर्न की रेट्रोग्रेशन वाली वीडियो है उसमें ये लगा होगा, उसको आप डिटेल से देख सकते हैं। तो अब होगा ये जो मंजरनामा है कि अवाम अगर अदलिया को रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा, ज़रूर करना पड़ेगा, लेकिन अवाम पीछे खड़ी हो जाएगी, ऐसा महसूस होता है। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल जो मोस्टली लोग पूछ रहे हैं कि कब तक, कि अदलिया का ये बिहेव कब तक रहेगा। तो बेसिकली इसका हाई टाइम तो अक्टूबर तक है, अक्टूबर हाई टाइम है, उसके बाद अगले साल अप्रैल तक। लेकिन हाई टाइम जो सारी स्पीड्स नज़र आएंगी आपको अदलिया की, ये सारी की सारी अक्टूबर तक होंगी बेसिकली। और उसके बाद अगर बात करें कि इमरान ख़ान के हक़ में अब चीज़ें कितनी बेहतर हो रही हैं, तो जो 12 जुलाई या 10 जुलाई आपको याद होगा जब मैं ये डेट दे रहा था, बेसिकली मार्च का ट्रांजिट था। उसमें मैंने आप लोगों को अर्ज़ किया था डिफरेंट प्रोग्राम्स में कि इमरान ख़ान को जो डील्स ऑफर्स या कुछ भी वो जब तक मार्स उसके फर्स्ट हाउस में है वो नहीं मानेगा। मार्स जैसे ही फर्स्ट हाउस से निकलेगा वो थोड़ी सी फ्लैक्सिबिलिटी शो करेगा। तो आज मेरा ख्याल है जब हम ये 13 तारीख में वीडियो बना रहे हैं और आप लोग जब देख रहे हैं तो आज उनकी 3 शराइत आई हैं। बेसिकली अगर उन 3 शराइत पे भी बात करें, लोग उस पर जानना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले तो ये बता दूं कि मार्स का अगर इतनी तेज़ इम्पैक्ट आता है, कल दोपहर में के बाद वो अपनी पोजीशन बदली है और आज तक 2 फैसले फेवर में आ चुके हैं, तो ये मुझे लगता है कि बड़ी तेज़ी से इमरान ख़ान की तरफ जा रहे हैं फेवर्स जो हैं। तो मार्स की ये पोजीशन उनको सूट करेगी और बड़ी ताकत से निकलेंगे। और अब अगर दूसरी बात जो उनकी शराइत की बात करें, उन्होंने 3 शराइत रखी हैं जी। एक कि मेरे बेगुनाह जो ये फजूल केसेस हैं वो माफ़ किए जाएँ, सेकंड मेरे लोगों को छोड़ा जाए, और तीसरा कि मेरी जो मैंडेट है वापस किया जाए। तो बेसिकली इसका तर्जुमा ये बनता है जो मेरी अंडरस्टैंडिंग में, कि चुप करके हुकूमत मुझे दे दो। क्यों? मैंडेट वापस करने का मतलब यही हुआ कि जितनी 45 के मुताबिक मेरी जीती सीटें वो मुझे दे दो। तो अगर वो दे दो तो फिर हुकूमत ही आपकी जनाब। तो बेसिकली डिमांड बड़ी हाई है, इन्होंने इतनी आसानी से नहीं देना। लेकिन ये ज़रूर है कि मरीम साहिबा से लेके जितने हल्के अदलिया के पास गए वो सारे के सारे उड़ा दिए जाएंगे और अदलिया बड़ा स्ट्रेट और हार्श रिएक्ट करेगी। हुकूमत अब नून लीग की ये सोचने पे मजबूर हो जाएगी बेसिकली कि हम जो है ख़ुद गिरें या गिरा दिए जाएं या कैसे जाएं। अब इस टाइम वो सिर्फ उतरने के तरीक़ों पे, ऑप्शंस पे गौर हो रहा होगा, जो मेरी रीडिंग कह रही है कि हमें अदलिया से टकरा के नाअहल होकर उतरना है, या हमें किसी और पार्लिमेंट में जो जब पीटीआई की अक्सरियत जब बन जाएगी उस तरीके से उतरना है, या किस तरीके से उतरना है। बस अब ये बातें ज़ेर गौर रहेंगी। इसीलिए आप देख रहे हैं कि नून लीग के जितने भी सियासतदान हैं बड़ी अजीब व गरीब किस्म की जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, जो समझ से बाहर है। क्योंकि डेफिनेटली आप देखें कि
عدلیہ نے عوام کے لیے ہی فیصلے دینے ہوتے ہیں، تو عوامی جو سب سے بڑی پارٹی ہے وہ تو پی ٹی آئی بنی، تو پھر آپ لوگوں کو کیوں لگتا ہے کہ یہ عدلیہ انڈیا والوں کے لیے فیصلے دے یا کس کے لیے دے؟ تو بیسیکلی عوام کو چاہیے کہ عدلیہ کے پیچھے کھڑے ہوں، پھول نچھاور کریں، تھوڑی سی انکریجمنٹ کریں، جب ٹرولنگ کرتے ہیں کسی غلط بات پہ تو اچھائی پہ پروموشن بھی ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ بھی معاشرے میں کوئی ٹرینڈ بننا چاہیے کہ جب کوئی پاکستانی آفیسر، کوئی پاکستان کا کوئی محکمہ، کوئی لوگ جب اچھا کریں تو پھر آپ لوگ اپریشیٹ بھی کریں. اچھائی پہ آپ لوگ بالکل گم ہو جاتے ہیں تو یہ بڑی غلط روش ہے. اگر آگے نیا پاکستان یا پاکستان کا نصیب بدلنا ہے تو اس کے لیے کوئی تھوڑی سی اپریسیشن کا بھی ماحول بنائیں اور اپنی اپنی کیپیسٹی میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا ٹرینڈ چلائیں. عدالتیں بھر دیں جا کے پھولوں سے، آپ لوگ سڑکیں بھر دیں ان کی، کچھ بھی کریں، مطلب ایک اچھا گیسچر تو دیں کہ اگر وہ بیچارے ہمت کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ احساس ہونا چاہیے کہ اپریسیشن بھی ہونی چاہیے جب آپ لوگ ٹرولنگ کرتے ہیں. اب آ جائیں کہ عمران خان کو یہ کب تک فیورز ملتی نظر آتی ہیں میکسیمم. دیکھیں میکسیمم یہ روک سکتے ہیں عمران خان کو 14 اگست تک. 14 اگست ایسی ہی تاریخ ہے جیسے یہ میں نے 12 جولائی کا ذکر کیا تھا. تو 14 اگست کے بعد ایک پلانٹری موومنٹ عمران خان کو فیور دے گی. ستمبر میں اس کی مہادشا میں انتردشا مارس کی آ جائے گی، جوپیٹر میں مارس آئے گا، بڑا زبردست ان کو فروٹس ملنے لگیں گے اور کوئی روکنا ناممکن ہو جائے گا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں ٹیکنیکلی آپ لوگ اس بات کو جو ہے وہ ریلائز کر جائیں کہ یہ اب جتنے بھی جو شام ہے اس کی صبح کا آغاز 14 اگست سے ہوگا اور یہ اب زیادہ زیادہ مہینہ ڈیڑھ رہ گیا تو ہمت کریں، کوئی مسئلہ نہیں. اس کے بعد چیزیں اس طریقے سے پی ٹی آئی اور اس کے لیے تو بہت اچھی ہو جائیں گی. لیکن اگر آپ کہیں کہ ملک کے لیے کوئی بہت اچھا کچھ ہونے جا رہا ہے تو ایسا ابھی نہیں ممکن، کیونکہ آگے یہ پورا خطہ ہی جنگوں میں جا رہا ہے. اس پہ آپ کو پتہ ہے ہم ڈیٹیل ڈیفرنٹ ویڈیوز کرتے رہتے ہیں. اس پہ بھی میں سوچ رہا ہوں کہ کوئی اپڈیٹ کا ایک ایسا سلسلہ شروع کیا جائے جس میں کم از کم جیسے آپ کو ویکلی اور منتھلی فور کاسٹ، ابھی ویکلی کا ٹائم ہی نہیں بن سکتا میرے پاس، تو اس لیے میں صرف منتھلی دے رہا ہوتا ہوں آپ لوگوں کو. اس کے بعد ایک ایپ لانچ ہو رہا ہے ہمارا، وہ کچھ دنوں میں لانچ ہو جائے گا. اس سے آپ لوگوں کی پرسنلائز جو وہ ہے ریڈنگز بڑی اچھی ہو جائیں گی، آپ لوگوں کی اپائنٹمنٹس بڑی سموتھ ہو جائیں گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اور کافی چیزیں ہم ایڈ اپ کریں گے، جس طرح سے شادی کے ایونٹس میٹ اپ پلان کر لیں، میچ میکنگ، اور اس کو پوری سپرویژن ملے گی میچ میکنگ کی. اسی طریقے سے جو ہمارے جیسے ایگری لینڈ پروجیکٹ تھا یا وہ اور بھی کافی ریمڈی سے لے کے پروڈکٹس میں آپ لوگ بڑے تنگ ہو رہے ہوتے ہیں کہ پروڈکٹس نہیں اویلیبل ہوتی، بعض اوقات جو ریمڈیل وہ ہو جائیں گی. کافی کوشش کروں گا کہ اس ایپ میں جو بیسٹ آپ لوگوں کے لیے سروس ہو سکتی ہے اس میں ڈالا جائے، اور خصوصاً آپ لوگوں کی یہ جو اپوائنٹمنٹ کے سلسلے ہیں جو بڑے اوور ڈیو ہو جاتے ہیں ان کو سموتھ کر دیا جائے، اور اسٹرالوجی کو بیسیکلی ایک اچھے انداز میں آپ لوگوں کے لیے سپورٹیو وے میں پیش کیا جائے جس سے ہم لوگ آپس میں کنیکٹ رہ سکیں. تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.